बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको याद होगा हकीकत टीवी ने कुछ अरसा पहले से आपको इन्फॉर्म कर रहा है कि असल अब मार्का होने जा रहा है काबुल के अंदर, और काबुल के अंदर अन करीब आपको हुकूमत का तख्ता उलटता हुआ नज़र आएगा और आपको अफ़गान तालिबान ऐलान करते हुए नज़र आएंगे कि उन्होंने काबुल पर कब्ज़ा भी कर लिया है और अफ़गानिस्तान में अब उनकी हुकूमत है। ये दिन इतना करीब आने वाला है, लेकिन उससे पहले सूरत हाल इतनी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है, इतनी ज़्यादा कि आज काबुल यूनिवर्सिटी पर हमला हुआ और बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे पेशावर वाक़े के ज़ख़म ताज़ा हो गए। हम अपने बच्चों का नहीं भूल सकते, लेकिन इस वाक़े के अंदर जिस तरह बेदर्दी के साथ स्टूडेंट्स पर हमला हुआ है, कई बेचारे शहीद हो गए। ये ओपनली बात की है अफ़गान तालिबान ने कि हमारा इसमें कोई हाथ नहीं, बिल्कुल एग्जैक्टली वही बात। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें कि हम ना तो मासूम बच्चों को मारते हैं, ना इस्लाम इसकी इजाज़त देता है। ये कम्प्लीटली अब एनार्की फैलाने की पूरी तैयारी है और इसी तरह के खुदा ना खासा अल्लाह ना करे पाकिस्तान में भी हमले करने की तैयारी ये लोग कर रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह नाकाम नामुराद हमेशा की तरह होंगे। अब इस सूरत हाल के अंदर अफ़गान तालिबान ने जो बड़ा ऐलान किया है, उन्होंने काबुल की इंतज़ामिया के अंदर फाइनल वार्निंग जारी कर दी है तमाम लोगों को। अब ये फाइनल वार्निंग क्या है? उन्होंने कहा है कि पुलिस के लोग, जो भी सरकारी लोग हैं, चाहे वो हुक्मरान है, इनकी सिक्योरिटी पर मामूर है, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स हैं, कोई भी है, मशीर है, वज़ीर है, उनके आगे पीछे हैं, तमाम के तमाम हथियार डालकर सिक्योरिटी फोर्सेस के भी लोग अफ़गान तालिबान के अमीर को अपना अमीर मुंतखब कर ले, वरना अन करीब उनका बहुत बुरा हाल होने जा रहा है। असल में इस वक्त सूरत हाल ये है कि अफ़गानिस्तान के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस और तमाम सबका मोराल इस वक्त गिरा हुआ है। अमेरिका जो जा रहा है, अब एड भी नहीं मिलेगी, उनकी सैलरीज कहाँ से जाएंगी, और अफ़गान तालिबान कब्जा कर रहे हैं। अब उनको पता है कि अफ़गान तालिबान पूरी तरह मुल्क के अंदर छाने वाले हैं, लिहाजा कई तो वैसे अफ़गान तालिबान से जाकर मुलाकातें कर रहे हैं और उनको कह रहे हैं हम आपके साथ शामिल हो रहे हैं, जो आ रहे हैं उनको कुछ भी नहीं कहा जा रहा। लेकिन बहुत सारे अब सिक्योरिटी फोर्सेस के जो लोग हैं, उनको आज वाज़िया पैगाम दे दिया गया है कि आपके पास वक्त थोड़ा है, आप ये इनकी सिक्योरिटी छोड़ दें काबुल इंतज़ामिया की, क्योंकि इनके बड़ों ने तो भाग जाना है अमेरिका। अगर आप अपनी जानें बचाना चाहते हैं तो आप इस वक्त सरेंडर कर दें। एक बड़ी जो डेवलपमेंट सामने आई है, उसने CIA को भी हिला दिया है, पूरी दुनिया को हिला दिया, और आप ज़रा ये पढ़ सकते हैं न्यूयॉर्क टाइम्स की हेडिंग, वो भी परेशान है। सूरत हाल ये सामने आई है कि अफ़गान तालिबान ने पहली मरतबा 19 साल जंग के अंदर ड्रोन्स का इस्तेमाल किया है। वो पहले छोटे मोटे ड्रोन्स इस्तेमाल करते थे और कुछ ऐसी सूरत हाल नज़र आती थी, लेकिन प्रॉपर ड्रोन पहली मरतबा इस्तेमाल किया है और कुंदूज के जो गवर्नर है, इनके कंपाउंड पर हमला किया और बहुत सारे लोग वहाँ पर अपनी जानों से हाथ धो बैठे। अब इस सूरत हाल के अंदर CIA, नेटो, अमेरिका की फ़ौज, ये तमाम लोग परेशान हैं कि आज के बाद जो दाइश ख़ास तौर पर जो इंडिया के साथ मिलकर ये खेल पूरा कर रहे हैं, ये अफ़गान तालिबान अब डायरेक्टली ड्रोन्स के ज़रिए हमला करेंगे। ज़रा अंदाज़ा कर लीजिए, एक वक्त ये था कि इनके ऊपर ड्रोन से हमले होते थे, आज ये सूरत हाल पैदा हो चुकी है कि ये डायरेक्टली इस वक्त ड्रोन से हमले कर रहे हैं। अब अन करीब इन्होंने नाम लगा देना है कि पाकिस्तान ने ड्रोन्स की फैसिलिटीज़ इनको दी, ईरान ने दी, कभी फिर ये कहेंगे रशिया ने दी, फिर ये कहेंगे चाइना ने दी, क्योंकि अफ़गान तालिबान के पास तो ड्रोन है ही नहीं मौजूद। यहाँ से आप अंदाज़ा कर लीजिए कि अफ़गान तालिबान कितने ज़्यादा ताकतवर हो चुके हैं कि अब कल को वो नेटो पर भी हमला कर सकते हैं, अमेरिका की फ़ौज पर भी, यहाँ जो बड़ी जंगें मुतवक्के होने जा रहे उन पर भी। अमेरिका के अंदर एक बयान जो अफ़गान तालिबान ने दिया है, उसको बड़े ही गौर से और अहम तरीन पॉइंट ऑफ व्यू से देखा गया है। बयान ये है कि फ्रांस के सदर ने हालिया जो गुस्ताखाना खाके शाये करने वाले को सपोर्ट किया, उनकी हुकूमत चार्ली हेब्डो को सपोर्ट कर रही है, और इसके अलावा फ्रांस के सदर ने जिस तरह जाकर उसकी आखिरी रसूमात में अदायगी की, फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया। अफ़गान तालिबान ने एक तो धमकी दी थी, फ्रांस को कंडेम किया था, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि हमने पूरी दुनिया के अंदर देखा है, चंद हुक्मरान सिर्फ ऐसे हैं कि जिन्होंने इसके ऊपर प्रॉपर आवाज़ उठाई। जाहिर सी बात है, उन चंद हुक्मरानों में कौन है? हकीकत टीवी का न्यू चैनल साइंस एंड हेल्थ लॉन्च कर दिया गया है। कंप्लीट वीडियो देखकर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए
اور حقیقت ٹی وی کا ساتھ دیں. شکریہ. آپ کو اوپنلی صرف 2 بڑے حکمران نظر آتے ہیں، ان میں طیب اردگان ہے، عمران خان ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو فارمر پرائم منسٹر، چونکہ وہ عہدے پر نہیں ہے اسی لیے وہ حکمران کی کیٹیگری میں نہیں آتا، لیکن اثر و رسوخ تو رکھتے ہیں، وہ ہے مہاتیر محمد. اب مہاتیر محمد نے جو اعلان کیا وہ بھی بڑا زبردست اعلان تھا. اس صورتحال میں افغان طالبان کے لیے جو سب سے زیادہ ہمدردی پیدا ہوئی ہے وہ ہے ترکی کے لیے، وہ ہے عمران خان کے لیے، اور وہ ہے ملیشیا کے لیے. اب آپ یہ دیکھیں، انہوں نے کہا ہے کہ بہت سارے حکمران جو ہیں انہوں نے آواز تک نہیں اٹھائی. ظاہر سی بات ہے ان کا اشارہ عرب ممالک کی طرف تھا خاص طور پر، کیونکہ بعد میں ایران کی جانب سے بھی پہلے ہلکی پھلکی آواز آئی، پھر ان کے میڈیا نے جس طرح میکرن کا شیطانی کارٹون جایا گیا، پھر اس کے بعد ان کے فارن منسٹر کی جانب سے بیان آیا، تو کل ملا کر ایران کی جانب سے بھی کچھ بیان آیا، لیکن اس سختی سے نہیں جس طرح عمران خان یا طیب اردگان کی جانب سے. اب اس صورتحال کے اندر عرب ممالک میں مکمل طور پر خاموشی پائی جاتی ہے. یعنی ان کی اتنی جرت نہیں ہوئی کہ محمد بن سلمان اٹھ کر فرانس کے صدر کے خلاف جس طرح عمران خان نے بات کی وہ بات کرے، قطر کے امیر کوئی بات کرے، یو اے ای کے کرے، یا 22 عرب ریاستیں کرے. ان لوگوں نے مکمل طور پر چپ سادھی ہے، اور افغان طالبان نے کہا ہے کہ ہمیں مکمل طور پر ادراک ہے کہ یہ مسلمانوں کے سیاستدان اور ان کے حکمراں جس طرح خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہیں، جس طرح یہ بیرونی طاقتوں کے آگے اس وقت مکمل طور پر خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں. ہمیں اچھی طرح ادراک ہے، ہمیں پتہ ہے سب کچھ. یہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے، اس سے پہلے کہ معاملات ہاتھ سے نکل جائے آپ جاگ جائیں. یہ اوپنلی آپ سمجھ لیجئے انہوں نے ان کو وارننگ بھی دی ہے، جگانے کی بھی کوشش کی ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے طیب اردگان نے آج جو بات کی ہے، انہوں نے عمران خان کو بھی کہا تھا، اور اس کے بعد عمران خان نے بھی سٹینڈ لیا. آپ سب کو حقیقت ٹی وی یہ بات بتا چکا ہے. لیکن اگر کل کو خدا نہ خاصا، اللہ کبھی بھی نہ کرے، کبھی بھی نہ کرے، ذرا سی بھی ترکی پر آنچ آتی ہے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ افغان طالبان اوپنلی سپورٹ کرنے کے لیے، لڑنے کے لیے ترکی پہنچ جائیں گے. ظاہر سی بات ہے پاکستان کی ایئر فورس بھی جائے گی، ہمارے جوان بھی جائیں گے، ہم لوگ تمام تیار ہیں. لیکن اس صورتحال کے اندر سب سے بڑی سپورٹ اگر اس وقت طیب اردگان اور ترکی کو کہیں سے مل رہی ہے تو وہ ہے افغان طالبان کی جانب سے، اور وہ کلیئرلی مانیٹر کریں. ایون کہ آپ اندازہ کر لیجئے کہ انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح آن لائن ٹرینڈز چل رہے ہیں، احتجاج ہو رہے ہیں، ریلیاں نکل رہی ہیں، ہماری سب پر نظر ہے. اور ظاہر سی بات ہے جب انہوں نے اقتدار کے اندر آنا تو انہوں نے اس حساب سے ہی آ کر تعلقات اپنے بنانے ہیں. اس صورتحال کے اندر امریکہ کو خدشہ یہ ہے کہ انہوں نے جھکاؤ اس طرف کیا اور انہوں نے نظر رکھی ہے خاص طور پر پاکستان کی، خاص طور پر ترکی کی. دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے کے اوپر تو کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا. اب اگر جو بڑے بڑے حکمران انہوں نے اپنی زبانیں اندر رکھی ہے، یعنی پوری طرح انہوں نے چپ سادھ لی ہے، تو آپ پھر اندازہ کر لیجئے اگر پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کے بعد اب کوئی نبی نہیں آنا، اگر اس کے باوجود ان لوگوں نے اپنے آپ کو مغرب کے آگے، امریکہ کے آگے یا اسرائیل کے آگے جھکا لیا ہے کہ دیکھ لو ہم نے اپنے نبی کی توہین برداشت کر لی لیکن ہم نے تمہارے خلاف بیان نہیں دیا، تو آپ بتا دیجیے کیا ان کی آخرت کوئی اچھی ہو سکتی ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور فیوچر کے اندر جو بھی بلاگ بن رہے ہیں نہ تو ان کو کوئی سپورٹ دی جائے گی، نہ کوئی ان کو حصہ ملے گا، اور بعد میں یہ روتے رہیں گے کہ کاش ہم یہ کام کر لیتے تو آج ہمارے ساتھ یہ معاملہ نہ ہوتا. لہٰذا اس صورتحال کے اندر ایک بات آپ کلیئرلی سمجھ لیجئے کہ آنے والے وقت کے اندر ان لوگوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، نہ کوئی مسلم کنٹری ان کا ساتھ دے گی. لیکن ایک صورتحال کلیئر ہو چکی ہے کہ افغان طالبان کے پاس اب نئے ہتھیار ہیں، وہ بڑی طاقت بننے والے ہیں، اور ان کا ساتھ دینے کے لیے پاکستان، ترکی اور دوسرے تیسرے جتنے ممالک جو ساتھ آگے آئیں گے وہ ان کے ساتھ مل کر ایک بڑا بلاک بنانے جا رہے ہیں. دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.